बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हमने न्यूज़ सेशन के फ़र्स्ट क्लास में जो टॉपिक डिस्कस किया जूम ऑनलाइन क्लास में पूरी डिटेल के साथ, वो था कन्वेंशन ऑफ इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज 1946। ये असल में कन्वेंशन मीटिंग को कहा जाता है। ये मीटिंग एक इजलास मुनक्किद किया कहाँ पे, दिल्ली में। ऑल इंडिया मुस्लिम लेजिस्लेटिव कन्वेंशन वाज हेल्ड, जो कि 1945-46 के इलेक्शन में जिन्होंने कामयाबी हासिल की थी, उनका एक इजलास मुनक्किद हुआ दिल्ली में अप्रैल 1946 में। इस इजलास में तकरीबन 500 से ज़्यादा लोगों ने इसमें शिरकत की। अब इसमें कुछ डिमांड्स पेश किए गए। वो डिमांड्स क्या थे? कायद-ए-आज़म ने सबसे पहले पाकिस्तान के मुताबिक पर सबसे पहले जोर दिया था कि इन द बिगिनिंग सेशन कायद-ए-आज़म स्ट्रेस अपॉन द डिमांड फॉर पाकिस्तान इन डिटेल। दूसरी बात, उसने उन ख़तरात की तरफ इशारा किया जो कि कांग्रेस रूल में मुसलमानों को लाहक हो सकते थे। थर्ड, ही रिपीटेड दैट नो पावर कैन स्टॉप मुस्लिम फ्रॉम देयर डेस्टिनेशन, के कोई भी कुव्वत या ताकत जो मुसलमानों को अपने मंजिल तक पहुंचने से नहीं रोक सकती। अब यहाँ पे हुसैन शहीद सहरवर्दी जो कि बंगाल के चीफ मिनिस्टर थे, उसने एक करारदाद पेश की। उस करारदाद में उसने दो डिमांड्स पेश किए। एक डिमांड उसने ये पेश किया कि इंडिपेंडेंट एंड ऑटोनमस पाकिस्तान, के मुसलमानों को एक आज़ाद और मुख्तार रियासत का होना ज़रूरी है। कौन कौन से इलाकों पर मुश्तमिल? कंसिस्टिंग ऑफ नॉर्थ वेस्टर्न एरियाज़ जो कि केपी, बलूचिस्तान, सिंध और पंजाब एरियाज़ है, और नॉर्थ ईस्टर्न एरिया जो कि असम और बंगाल पर मुश्तमिल होगी। उसके साथ उसने एक और डिमांड पेश की कि हमें कोई भी प्रैक्टिकली दैट नीदर यूनाइटेड इंडिया नॉर वन कंस्टिट्यूएंट असेंबली, ना तो हम यूनाइटेड इंडिया एक्सेप्टेबल है और ना ही वन कंस्टिट्यूएंट असेंबली, बल्कि हमारे लिए यहाँ पे दो असेंबलियाँ होनी चाहिए, दो कंस्टिट्यूएंट असेंबली होनी चाहिए, मुसलमानों के लिए अलग और हिंदूज के लिए अलग कंस्टिट्यूएंट असेंबली हो, ताकि ये असेंबलियाँ जो है ये मुसलमान और हिंदू के लिए अलग अलग आइन मुरतब करे। अब इसके बाद जो है मुस्लिम लीग ने कहा कि हमें उस वक्त कोई भी अगर हमारी ये डिमांड एक्सेप्ट कर लिया जाए तो हम तभी इंडियन गवर्नमेंट में शामिल होंगे, वरना हम खुद अपने लिए अमल तैयार कर लेंगे। इससे पहले जो है लाहौर रेजोल्यूशन में मुसलमानों ने बहुत से स्टेट्स की बात की थी, लेकिन यहाँ पे उसमें अमेंडमेंट्स करके कब 28 सेशन में जो है उन्होंने इन मद्रास 1941 में 28 एनुअल सेशन मुनक्किद किया। उसमें उन्होंने कहा कि हमें एक स्टेट चाहिए। किन इलाकों पर मुश्तमिल? नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ ईस्ट एरियाज़ पर मुश्तमिल हमें एक स्टेट चाहिए। ये था हमारे पास कन्वेंशन ऑफ दिल्ली कन्वेंशन का टॉपिक था। उसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक है हमने जो डिस्कस किया अभी जूम ऑनलाइन क्लास में, वो हमारे पास है कैबिनेट मिशन प्लान 1946, काबीना मिशन प्लान। देखिए, क्रिप्स मिशन की नाकामी के बाद, शिमला कॉन्फ्रेंस की नाकामी के बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सोचा कि यहाँ पे एक मिशन भेजा जाए हिंदुस्तान के मसाइल को हल करने के लिए। तो उसने एक मिशन भेजा, सेंड अ मिशन ऑफ 3 मेंबर्स ऑफ ब्रिटिश कैबिनेट। कौन कौन से? सर स्टेफर्ड क्रिप्स, पैट्रिक लॉरेंस और एवी अलेक्जेंडर। इन 3 अफराद पर मुश्तमिल एक वफद भेजा, एक मिशन भेजा। किस चीज़ के लिए? फॉर द पॉसिबल सोल्यूशन ऑफ द इंडियन प्रॉब्लम्स, इंडियंस के प्रॉब्लम्स को हल करने के लिए एक मिशन भेजा गया। ये मिशन जब हिंदुस्तान पहुंचा तो यहाँ के लीडरों से मुलाकात की, कांग्रेस के लीडरों से और मुस्लिम लीग के लीडरों से मुलाकात की। कांग्रेस में मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद से, गांधी वगैरह से मुलाकात की, और यहाँ पे मुस्लिम लीग में जो है कायद-ए-आज़म वगैरह से उन्होंने एक मुलाकात की। तो अब जब ये दोनों लीडरों के साथ मुलाकात हुई तो किसी फार्मूले पर ये लोग मुतफिक ना हुए, तो फिर इन्हीं कैबिनेट मिशन ने जो है अपनी तरफ से कुछ प्रपोजल्स पेश कर दिए। वो प्रपोजल्स क्या थे? उनके 2 टाइप्स थे, एक शॉर्ट टर्म प्रपोजल्स थे और एक लॉन्ग टर्म प्रपोजल थे। शॉर्ट टर्म प्रपोजल के मुताबिक कि जो भी पार्टी इन प्रपोजल को एक्सेप्ट करेगी तो उन्हीं को इनवाइट कर दिया जाएगा। किस चीज़ के लिए? इंटरिम गवर्नमेंट के लिए। जबकि लॉन्ग टर्म के मुताबिक जो है हम हिंदुस्तान के जो 11 प्रोविंसेस है उनको 3 ग्रुप्स में डिवाइड करेंगे। कौन कौन से ग्रुप में? ग्रुप ए, बी और सी में। तो ग्रुप ए में जो है हमारे पास यहाँ पे हिंदू मेजॉरिटी प्रोविंसेस होंगे, जो कि उसमें यूपी, मद्रास, बम्बई, सेंट्रल प्रोविंसेस, उड़ीसा और बिहार। जबकि ग्रुप बी में मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंसेस होंगे, उसमें पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, बलूचिस्तान। ग्रुप सी में जो है वो उसमें भी मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंसेस होंगे, असम और बंगाल। अब इन 3 ग्रुप्स पर मुश्तमिल एक मरकज़ी इंतज़ामिया होगी जिनके पास ये 3 डिपार्टमेंट्स होंगे, डिफेंस के, कम्युनिकेशन के और फाइनेंस डिपार्टमेंट उनके साथ होंगे। अब इन प्रपोजल में एक ख़ास बात क्या थी? ख़ास बात ये थी कि इन कैबिनेट मिशन ने कहा कि अगर कोई प्रोविंस 10 साल बाद चाहे तो अलहदा हो सकता है। तो मुस्लिम लीग को ये बात अच्छी लगी। जबकि
انہوں نے اس بنیاد پر ان پروپوزل کو ایکسیپٹ بھی کر لیا. دیکھیے یہ جو پروپوزلس تھے تو یہ مسلم لیگ اور کانگریس دونوں نے ایکسیپٹ کر لیے تھے. مسلم لیگ نے کیوں ایکسیپٹ کر لیے تھے؟ کیونکہ اس میں 10 سال کی بات تھی کہ مطلب اگر کوئی پروونس 10 سال بعد چاہے تو وہ گروپ سے علیحدہ ہو سکتا ہے. تو مسلمانوں نے سوچا، مسلم لیگ نے سوچا کہ اگر ہم 10 سال بعد چاہے تو اپنے لیے ایک الگ اسٹیٹ بنا سکتے ہیں. جبکہ کانگریس نے کیوں ایکسیپٹ کیا کہ کیبنٹ مشن نے شروع میں یہ بات کہی تھی کہ ہم مسلمانوں کے لیے الگ اسٹیٹ نہیں بنا سکتے، تو اس لیے کانگریس نے ان پروپوزل کو ایکسیپٹ کر لیا تھا. تو اس کے بعد کانگریس واز ویری ہیپی دس مشن ریجیکٹڈ دا ڈیمانڈ آف پارٹیشن آف انڈیا ریگارڈنگ کنسنٹ آف پروونس انفارمیشن آف گروپس اینڈ لمیٹیشن آف پاورز آف لیجسلیٹو اسمبلی. گاندھی اینڈ ادر ہندو گیو سچ اسٹیٹمنٹس. تو دیکھیں جب انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا تو گاندھی اور ان کے ساتھیوں نے کچھ ایسے بیانات دیے جو کہ مسلم لیگ کو اپنے ان فیصلوں پر مجبور کر دیا، مطلب دوبارہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ ہم نے جو فیصلہ کیا تھا کہ ہمیں یہ پروپوزل ایکسیپٹیبل ہے. لیکن جب انہوں نے ایسے ایسے بیانات دیے تو انہوں نے دوبارہ اس چیز پر غور و فکر کرنا شروع کر دیا. تو 10 جولائی 1946 کو بہادر جواہر لال نہرو جو کہ انڈیا کے فرسٹ پرائم منسٹر بھی تھے، تو جب 10 جولائی 1946 کو وہ فرسٹ پریزیڈنٹ بنے کانگریس کے، تو اس نے کچھ بیانات دیے. اسٹیٹمنٹ کیا دیے؟ کہاں پہ؟ بمبئی میں دیے. وین کانگریس جوائن دا کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی، جب وہ کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی جوائن کرے گی، اٹ ول فری ٹو میک چینج ان دا کیبنٹ مشن پلان. تو وہ بالکل فری ہوں گی، آزاد ہوں گی اس میں چینجز کرنے کے لیے. تو مسلمان نے سوچا اگر یہ لوگ آزاد ہے چینجز کرنے کے لیے تو بعد میں تو یہ 10 ایئرز والی بات اس سے نکال دیں گے اور مسلمانوں کے لیے ہمیشہ کے لیے وہ الگ ریاست کی بات ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی. تو انہوں نے کہا کہ دس اسٹیٹمنٹ کمپیلڈ قائد اعظم اینڈ مسلم لیگ ٹو ریکنسیڈر the decision of acceptance of plan. Congress will amend the constitution due to its majority and the concept of Pakistan could be finished in long term plan. کہ مطلب اگر یہ لوگ اس میں چینجز کریں گے تو پاکستان کا جو کنسیپٹ ہے بننے کا وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا. تو مسلم لیگ نے کیا کیا کہ بہت زبردست احتجاج کیا برٹش کے خلاف. مسلم لیگ اینڈ قائد اعظم took strong of unwise statement and protested severely before the British government. برٹش گورنمنٹ کے خلاف جو ہے بھرپور احتجاج کیا. آن دا ادر ہینڈ تو مسلم لیگ نے دوسری طرف جو ایک اجلاس طلب کیا. کب؟ 29 جولائی 1946 کو. اس اجلاس میں انہوں نے کیا کیا؟ ریزولوشن واز پیس ٹو ودرا دا اپروول آف ہر کیبنٹ مشن پلان. اس نے جو ہے اس کیبنٹ مشن پلان کے فیصلے کو واپس لے لیا. تو اس پر کیا کیا کہ قائد اعظم کے لیڈروں، قائد اعظم اور ان کے ساتھیوں نے یوم راست اقدام بنایا. ڈائریکٹ ایکشن ڈے، یوم اصل میں دن کو کہا جاتا ہے، راست صحیح اقدام، مطلب کہ انہوں نے جو فیصلہ واپس لے لیا یہ بہت صحیح کام کیا، یہ راست اقدام تھا، صحیح کام تھا، اس لیے اس کو ڈائریکٹ ایکشن ڈے کے طور پر منایا. کب؟ آن 16 اگست 1946 کو. تو اس پر پھر کیا ہوا کہ بہت سارے مسلم لیگ کے لوگ کو گرفتار کر لیا اور جیل میں ڈال دیا گیا. تو یہ تھا ہمارے پاس آج کا ٹاپک، ایک دلی کنونشن اور ایک کیبنٹ مشن پلان. یہ سب کچھ ہم نے زوم آن لائن کلاس میں اس سے پہلے ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کیا. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں دوبارہ ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.